अस्सलाम वालेकुम। पढ़ो पढ़ो विद मेहताब के साथ मैं हूं तलहाई को शाहीन। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे दैट व्हाट इज सोशियोलॉजी, कि सोशियोलॉजी है क्या, उसका ओरिजिन कैसे हुआ, उसकी नेचर क्या है, उसका स्कोप क्या है और सबसे बढ़कर उसका डिफरेंट सोशल साइंसेस के साथ क्या ताल्लुक है। व्यूअर्स, सोशियोलॉजी का जो लफ्ज है वो दो वर्ड्स सोशियोस, जो सोशियस से निकला है, लैटिन वर्ड है जिसका मानी है कंपेनियनशिप, और लोगोस जिसका मतलब है स्टडी, यानी कि सोशियोलॉजी इज द स्टडी ऑफ कंपेनियनशिप। सोशियोलॉजी में हम माइक्रो लेवल में फेस टू फेस इंटरेक्शन से लेकर मैक्रो लेवल में जाके एक सोसाइटी को स्टडी करते हैं। सोशियोलॉजी को मुख्तलिफ फिलोसफर्स ने डिफरेंटली डिस्क्राइब किया। फॉर एग्जाम्पल, दुर्खेम कहता है द स्टडी ऑफ इंस्टीट्यूशंस इज सोशियोलॉजी, कि मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस को जो स्टडी करना है, उनकी जो साइंस है उसको सोशियोलॉजी कहते हैं। और वेबर कहता है द साइंस ऑफ सोशल एक्शंस, माशरे में जो भी एक्शंस हो रहे हैं उसको सोशियोलॉजी कहते हैं। 19वीं सदी पहले जो सोशियोलॉजी का कॉन्सेप्ट नहीं था, सोशियोलॉजी को एक इंडिपेंडेंट फील्ड के तौर पे नहीं देखा जाता था। सोशियोलॉजी को फिलॉसफी, हिस्ट्री और डिफरेंट सोशल साइंसेस की ब्रांच के तौर पर स्टडी किया जाता था। लेकिन 1836 के अंदर सबसे पहले अगस्त कॉम्टे ने सोशियोलॉजी की बुनियाद डाली और इसको सोशल फिजिक्स का नाम दिया। अब हम बात करते हैं कि सोशियोलॉजी की नेचर क्या है। सबसे पहले, सोशियोलॉजी इज एन इंडिपेंडेंट साइंस। सोशियोलॉजी को हम इंडिपेंडेंट साइंस के तौर पे देखते हैं, इसको हम दूसरी सोशल साइंसेस की ब्रांच के तौर पे नहीं लेते। नंबर 2, इट इज सोशल साइंस नॉट अ फिजिकल साइंस। सोशियोलॉजी में हम इंसानों का जो बिहेवियर है, उनकी जो एक्शंस हैं, उनको स्टडी करते हैं, ना कि किसी चीज को फिजिकली स्टडी करते हैं। नंबर 3, सोशियोलॉजी इज कैटेगोरिकल नॉट अ नॉर्मेटिव साइंस, यानी कि सोशियोलॉजी में हम किसी भी चीज को, कोई भी स्टेटमेंट है, उसको व्हाट इट इज के तौर पे देखते हैं, नॉट व्हाट इट ऑट टू बी और व्हाट इट शुड बी, यानी कि कोई भी चीज जैसे है, व्हाट इट इज, वैसे ही उसको स्टडी करते हैं। नंबर 4, सोशियोलॉजी इज एब्स्ट्रैक्ट नॉट अ कंक्रीट। जो सोशियोलॉजी में हम इवेंट्स के जो पैटर्न्स होते हैं उनको स्टडी करते हैं, ना कि किसी एक इवेंट को स्पेसिफिकली स्टडी करते हैं। नंबर 5, सोशियोलॉजी इज जर्नलाइजिंग एंड नॉट स्पेसिफिक। सोशियोलॉजिस्ट के नजदीक देयर आर सर्टेन इवेंट्स या देयर आर सर्टेन रूल्स एंड प्रिंसिपल्स दैट गवर्न द नेचर। कुछ सर्टेन प्रिंसिपल्स होते हैं जो नेचर को रन कर रहे होते हैं, और सोशियोलॉजिस्ट का ये काम होता है कि उन रूल्स को, उन प्रिंसिपल्स को डिफाइन करे। लास्ट इज इट इज बोथ रैशनल एंड एम्पिरिकल। एम्पिरिकल होने से मुराद ये है कि इसमें हम किसी भी थ्योरीज को या फैक्ट को डेवलप करते हैं थ्रू द प्रोसेस ऑफ ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन। और रैशनल होने से मुराद ये है कि इसमें हम कोई भी थ्योरी डेवलप करते हैं या फैक्ट डेवलप करते हैं थ्रू लॉजिक्स एंड थ्रू रीजनिंग। अब हम डिस्कस करते हैं सोशियोलॉजी का स्कोप क्या है। नंबर 1 इज इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन एंड रिसर्च। एजुकेशन और रिसर्च की फील्ड के अंदर जो डिफरेंट सोशियोलॉजिकल प्रॉब्लम्स आती हैं, उनको हल करने के लिए हमें सोशियोलॉजी की जरूरत पड़ सकती है। नंबर 2, इन द फील्ड ऑफ एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर के अंदर हमारे यहाँ, क्योंकि ओल्ड कस्टम्स ऑफ एग्रीकल्चर है, रवाज है हमारे मुल्क के अंदर या दूसरे ममालिक के अंदर, नए जो तरीके हैं ज़राअत के, उनको फार्मर्स को बताने के लिए सोशियोलॉजिस्ट बड़ा अहम किरदार अदा कर सकते हैं। नंबर 3, इन द फील्ड ऑफ बिजनेस। बिजनेस के अंदर किसी भी चीज की कंजप्शन को बढ़ाने के लिए सोशियोलॉजिस्ट प्रोपेगेंडा के थ्रू, कम्युनिकेशन के थ्रू, एडवर्टाइजमेंट के थ्रू अपना किरदार अदा कर सकते हैं। इसी तरीके से किसी चीज की मार्केट में एक्सेस लगाने के लिए सोशियोलॉजिस्ट बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार अदा कर सकते हैं। इसके बाद सोशल वेलफेयर के जितने काम हैं, फॉर एग्जाम्पल इन द फील्ड ऑफ मेडिकल, डिफरेंट जो फील्ड्स हैं सोशल वेलफेयर की, उनमें भी सोशियोलॉजी बड़ा अहम किरदार अदा कर सकती है। इसके बाद जो सबसे अहम स्कोप जो है सोशियोलॉजी का, वो है सोशल डेवलपमेंट। किसी भी माशरे की प्लानिंग के लिए या डेवलपमेंट के लिए उस माशरे के मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स का जायजा लेना बहुत जरूरी होता है।
اور اس حوالے سے سوشیولوجی کا کردار نہایت اہم ہے۔ اور آخر پہ سوشیولوجی کا لا کے اندر کیا اسکوپ ہے؟ لا میکرز کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ جس معاشرے کے لیے قوانین بنا رہے ہیں وہ اس معاشرے کو اسٹڈی کریں، اس معاشرے کی نارمز اینڈ کلچر کو اسٹڈی کریں۔ تو اس حوالے سے سوشیولوجی پر اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ اسی طریقے سے سوشل کنٹرول کا جو پروسیس ہے سوشیولوجی کے اندر، وہ قوانین کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ ویورز، اب ہم بات کریں گے سوشیولوجی کا ڈفرنٹ سوشل سائنسز کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ And the number one is its relation with political science. Viewers, Aristotle کے مطابق man is political by nature. انسان کی فطرت میں ہے کہ وہ کمیونٹی بنا کے رہے، وہ اپنے آپ کو اسٹیٹ کے اندر باؤنڈ کرے، یہ انسان کی نیچر کے اندر ہے۔ اور اس چیز کو اسٹڈی کرنے کے لیے سوشیولوجی بہت امپورٹنٹ کردار ادا کرتی ہے۔ اسی حوالے سے مختلف پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز کو اسٹڈی کرنے کے لیے بھی سوشیولوجی بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اسی طریقے سے جو مختلف پولیٹیکل پروسیسز ہیں، ٹرانسفر آف پاور ہے، ووٹنگ کا جو پروسیس ہے، اس حوالے سے بھی سوشیولوجی بڑا اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ ویورز، اب ہم بات کرتے ہیں سوشیولوجی کا اکنامکس کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ ویورز، کسی بھی چیز کی پروڈکشن سے لے کے سپلائی سے لے کے کنزپشن تک سوشل انٹریکشن ہوتا ہے مختلف افراد کا، اس حوالے سے سوشیولوجی پر اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اسی حوالے سے مختلف اکنامک انسٹیٹیوشنز کو ڈیولپ کرنے کے لیے بھی سوشیولوجی بڑا اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ نمبر 3 is its relation with history. ماضی کے کسی بھی واقعات کو اسٹڈی کرنے کے لیے اس وقت کے معاشرتی حالات کو اسٹڈی کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے، اس وقت کی اکنامک کنڈیشنز کو اسٹڈی کرنا نہایت امپورٹنٹ ہے۔ تو اس حوالے سے سوشیولوجی اپنا کردار ادا کرتی ہے اور اس حوالے سے نہایت اہم مدد فراہم کرتی ہے۔ اب ہم بات کریں گے سوشیولوجی کا اینتھروپولوجی کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ اینتھروپولوجی از the study of man behavior and their culture. اسی طریقے سے جو سوشیولوجی کے اندر کسی بھی کلچر کو اسٹڈی کرنا بڑا اہم کردار ہے، تو اینتھروپولوجی اور سوشیولوجی کا ایک لنکیج بن جاتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے سوشیولوجی کا سائیکولوجی کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ سائیکولوجی انڈیویجول لیول پہ مین کی، ایک آدمی کی کیا نیچر ہوتی ہے، اس کی ایک پرسنالٹی کیسے ہوتی ہے، یہ ہم اسٹڈی کرتے ہیں۔ اور سوشیولوجی کے اندر سوشلائزیشن کا جو پروسیس ہے جس میں انسان کی پرسنل ڈیولپمنٹ، اس کی پرسنالٹی کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، یہ ہم اسٹڈی کرتے ہیں۔ تو یہ سوشیولوجی کے پروسیس کے تھرو ہم سائیکولوجی میں ہمیں امپورٹنٹ مدد مل سکتی ہے۔ اینڈ the last one is criminology. ڈفرنٹ جو کرائمز ہوتے ہیں ان کی کازز کو ڈسکس کرنا، ان کے ایفیکٹس کو ڈسکس کرنا اور ان کو ختم کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے، یہ ہم سوشیولوجی کے اندر ڈسکس کرتے ہیں۔ That's all from today's lecture. See you next time. خدا